बात का जवाब दिए हो। बताए क्या सवाल का क्या जवाब देना है, बताएं मुझे। तुम दिए हो यार जब तुम्हें बात का बिल्कुल कोई बिल्कुल जवाब दिया मैं, सवाल करे तो आप कुछ भी नहीं देते हो, खाली कर लो, बकवासें सवाल करके कर लो। अपने भाव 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 देखिए मेरी कुत्ते की बात, तरह भाव मेरी लेते बात हो, सुने। फोन कर देते हो। ज़ुबैर अहमद गज़ाली, मुफ्ती ज़ुबैर गज़ाली आपका नाम है ना? मुफ्ती क्यों ज़ुबैर अहमद गज़ाली। नहीं है, वो तो तुमको हमारा फोन रेगुलर के में नहीं, डाल आपका दिया हो। नाम मुफ्ती ज़ुबैर गज़ाली नाम आ रहा है, चलो ठीक है। अच्छा देवबंदी मुफ्ती भागते क्यों है सामने मुफ्ती आने ज़ुबैर से, गज़ाली बताइए साहब, तो। चलो क्या बोलना है बोलो आप। हमको बोलना ये है जो मतलब यहाँ क्या बोले, इस तारीख को जो मुनाजरा होने वाला देवबंदी लोग भागे क्यों? कहाँ पे? यहाँ क्या बोल रहे हैं, देखिए में क्या है यूपी में। क्या? मुंडा बुजुर्ग ने कहा ऐसा बस्ती था, वहाँ से भागे क्यों देवबंदी आपने देखा है, आँख से देखा है आपको? आपने है? अपने आँखों से देखा है? आजकल क्या छुपा है सोशल वहाँ मीडिया वहाँ में? कौन आया था मुनाजरे के लिए? तुम लोग भागे क्यों? वहाँ मुनाजरे के लिए कौन आया था? वहाँ नहीं से नहीं आए तो तुमको नहीं पता जब है? खुद पता नहीं है तो क्यों फ़ोन करते हो भाई, रुस्वा होने के लिए? तुमको ये नहीं पता नहीं पता आपको? है? तुम हैं? तुम भोंकते हो जो वहाँ मुनाजरा नहीं है, चलो हम फोन पर बात कर अच्छा, लेते हैं। भौंकना तुम किसकी सिफत में की है? तरह जो भोंकते भौंकना हो, भौंकना किसकी सिफत में है? तुमको सिफत में, बताओ ना, किसकी सिफत, भौंकना किसकी सिफत है? तुमको सिफत में है। किसकी? तुमको तुमको सिफत में है? कौन सा जुमला है? तुमको रियल के सिफत में भोंकना, खाली भों भों करते हैं रात दिन। उसको क्या, जो भौंकता है उसे क्या कहते हैं? भोंकना है उसको अल्लाह हजरत जी जिसने कहा है थानवी हरामजादे को। अच्छा देखो, मेरे पास एक किताब है, किताब का नाम है अनवार रज़ा, ठीक है। ये अनवार रज़ा मेरे पास है। इसमें लिखा हुआ है कि सफ़ा नंबर 338 पर क्या लिखा है कि और आपके रोज़े अक़दस पर बहुत पुरअसर आलिमाना सुफ़ियाना तकर्रुर किया करते थे। जब सज्जादा नसीन साहब ने एक मरतबा आला हज़रत से रखवाली के लिए दो कुत्तों की फरमाइश की, तो आला हज़रत आला नस्ल के दो कुत्ते खानकाह आलिया की देखभाल के लिए बज़ात ख़ुद आए और फरमाया कि हज़रत उन कुत्तों को आपकी खिदमत में पेश कर दिया है और ये सारा काम काज करेंगे और रात के वक्त रखवाली भी जानते हैं। तो ये आपने छुपाया है क्योंकि कुत्ते आपके यहाँ हैं। आगे लिखे दो कुत्ते कौन थे? आपके दोनों साहिबजादगान, जिनमें से एक हज़रत क़िबला मुफ्ती आज़म हिंद यानी मुस्तफ़ा रज़ा क़ादरी और एक शायद ये हामिद रज़ा क़ादरी, दो बेटा उसका था, जिसको क्या कहा, ये दो आला नस्ल का कुत्ता है। तो जो कुत्ता होता है उसका बाप क्या होता है? न आला नस्ल, यानी ये कुत्ता। तो तुम्हारा खुद मुजद्दिद क्या हो? कुत्ता हुआ। देखो, एक तो आजिज़ी का जुमला अपने लिए हो, दूसरे के लिए आजिज़ी का जुमला नहीं होता है। आजिज़ी इंसान अपनी ज़ात पर करता है कि नफ्स पर, नफ्स की तादीब करता है वो, जिसकी बुनियाद पर अपने को कुत्ता कहता है, अपने को फला। जिस तरह जो है इमाम सरहिंद, इमाम मुजद्दिद अल्फ़सानी रहमतुल्लाह अपने आप को कहा ज़िंदगी काफिर से भी बदतर हूँ, हालांकि वो आजिज़ी है, हकीकी माना में नहीं थे। इस तरह हंज़ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने आप को कहा कि मैं तो मुनाफिक हो गया। ये आजिज़ी है, ये हकीकत नहीं है, ठीक है। मुसलमान की शान ये है कि अबदियत में कि इतना गिरा दे कि उसकी कोई इंतहा न रहे, क्योंकि अल्लाह की ज़ात अफजल है, बरतर है, आला है, ठीक है, उसकी कोई हद नहीं है। लेकिन इंसान अपने को गिराने में हद कर दे, तो ये इंसानी शान, अबदियत की शान ये गिरा दे अपने आप को, तो इसलिए वो कहते हैं। लेकिन जब दूसरे के मुतालिक कहा जाता है कि वो फ़लाँ कुत्ता है, फ़लाँ सूअर है, फ़लाँ फ़लाँ है, तो ये जो है ये हकीकी माना पर मबनी होता है। तो पता है चला तो उसकी, तो तुम्हारे मुजद्दिद की नस्ल पूरे कुत्ते की नस्ल थी। तो जो कुत्ते की नस्ल होती है वो तो भौंकता है, भौंकता वही है। और तुम्हारे पास कोई दलील नहीं है और मुझे कहते तुम भौंकते हो। तुमने कहा तुमने कहा कि तुम्हारे कोई सवाल, मेरे कोई सवाल का जवाब तुम दे देने हो। मैंने सवाल का जवाब दे दिया अभी तुम्हारे को। अब मैं पूछता हूँ कि वहाँ जो मुनाजरा हुआ था आमने सामने, कौन था वहाँ पे तुम्हारा मुनाजिर और क्या हुआ? तुमने आंखों से देखा? ये तुमसे मैं पूछ रहा हूँ। चल काहे भागा वहाँ से रे मादर चोद रे? अरे सुअर साले, हरामजादे देवबंदी साले, भागे क्यों बे? हैं? सामीन देखें, ये ज़ुबैर गज़ाली, मुफ्ती ज़ुबैर गज़ाली है, किस तरह बदज़ुबानी करता है। ये अपने मसलक के आला हज़रत का बड़ा मुफ्ती है, बड़ा मुनाजिर है। ये अपने घर पे हमारे उलमा को बुलाता है, चाय पीने की दावत दे करके वहाँ अचानक मुनाजरा कायम कर देता है अपने लोगों के झमघटे में और किताबों की ढेर रख करके। लेकिन इसकी औकात नहीं है कि इसका वक्त तय करे, उसकी इश्तिहार करे, उसको फैलाए कि फ़लाँ तारीख को फ़लाँ जगह पर फ़लाँ से मुनाजरा है। ऐसे इनकी हिम्मत नहीं है। और बोलता है तो भागता है मुनाजरा। तो अब अगर भागना ही, अगर कोई गुस्ताखी है, अगर भागना ही बुज़दिली है, तो तुम्हारे फुतूहात रज़विया में लिखा है तुम्हारा मुजद्दिद
تمہارے مجدد کو امام اہل سنت مرتضیٰ حسن چاندپور رحمۃ اللہ علیہ نے مناظرہ کا چیلنج کیا، خط لکھا، اور تمہاری کتاب میں لکھی ہوئی کہ اعلیٰ حضرت نے جواب دینے کی ہمت نہیں کی. یہی وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت نے جواب نہیں دیا. تمہارے ہاں جواب نہیں آتا ہے ہمارے چیلنج کا، اور ہمیں کہتے ہو کہ بھاگتے ہو. اور تم جس کے متعلق کہہ رہے ہو کہ مناظرہ تھا تمہارا صغیر زخم پوری، اس کی میرا ایسی درگت بنائی ہے، میرا نام سن کے بھاگتا ہے. تمہاری تو یہ اوقات ہے، اور تم آ رہے ہو مجھے ماں بہن گالی دینے کے. زبیر غزالی سامعین، یہ زبیر غزالی کس طرح ماں بہن گالیاں دے رہا ہے. اس کا نمبر میں بتا رہا ہوں، اس کا نمبر ہے سامعین، نمبر دیکھیں، اس کا نمبر ہے، اس کا نمبر جو ہے، نمبر اس کا میں بتا رہا ہوں سامعین، دیکھیں اس کا نمبر کیا ہے. جمشید رضا قادری وہاں پر بھی سال سور جلال الدین. اچھا، جمشید رضا سور تھا. دیکھو یہ مفتی زبیر غزالی ہے، یہ جمشید رضا کو سور کہتا ہے کہ جمشید رضا سور تمہارے وہاں آیا تھا. جمشید رضا سور کہہ رہا ہے. جس کی زبان گندی ہوگی، کسی پر بھی زبان، کتے کی زبان ایسی ہوتی ہے نا، کتا کیا کرتا ہے، زبان باہر نکالتا ہے. تم کتے ہو، تمہاری زبان باہر تو نکلے گی. اس کا نمبر ہے سامعین 6299394102. یہ مفتی زبیر غزالی کا نمبر ہے سامعین. اس کو پوچھیں کہ کیا تمہارے دھرم میں یہ کیا ہے. تو میں بتا رہا ہوں، اس کے دھرم میں ماں بہن کی گالیاں دینے پر 2 نفلوں کا ثواب ملتا ہے. پتہ ہے آپ کو سامعین؟ تقریر نکات نے لکھا ہوا ہے. سالے حرم زادے سور کہیں کا بھاگتے ہو سامنے آنے سے. یہ ہے، یہ سامنے بلا رہا ہے اس طرح ماں بہن گالیاں دینے کے لیے. یہ ان کا دھرم ہے. زبان دیکھیں، سامنے بلا رہا ہے مناظرہ کرنے کے لیے. اور زبان ایسی دیکھیں، یہ مجدد کی سے آگے نکلنے کی کوشش کر رہا ہے بد زبانی فحش گوئی میں. لیکن تمہارے مجدد تم آگے نکل نہیں سکتے. اس نے جو بد زبانی کی ہے، فحش گوئی کی ہے، بدگوئی کی اللہ کی ذات پر، نبی علیہ السلام کی ذات پر، امی عائشہ صدیقہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ذات پر، تم اس سے آگے نہیں نکل سکتے. تمہارے مجدد نے کمال کر دیا آگے نکلنے میں. ہاں شاید کوئی پیدا ہو جائے، یہ ناممکن نہیں ہے کہ تمہارے طرف کوئی پیدا ہو جائے کہ تمہارے مجدد کا مقابلہ کرے فحش گوئی بد کلامی میں. ٹھیک ہے، تم ایسے ہی کرو. تمہارے پاس کچھ نہیں ہے، بس یہی کرو گے تم، یہی کرو. یہ ہے سامعین، یہ دن رات جھوٹ بولتے ہیں اتنا سال سور، اور تم سامنے جب تم کو بلاتا ہے تم آتے کیوں نہیں؟ سامعین یہ لوگ بار بار آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سامنے آؤ سامنے آؤ. ہماری طرف سے شرط ہوتی ہے کہ سامنے آنے کی کچھ شرائط ہے. تو میں یہ لوگ چیلنج خود کرتے ہیں لیکن ہم ان کو شرائط رکھتے ہیں. بھائی تم چیلنج خود کرو تو اتنی ہمت تو بتاؤ، اتنی بہادری تو بتاؤ کہ تم اپنے جو ادارہ ہے، معروف مشہور مدرسہ ہے، وہاں کے لیٹر پیڈ میں لکھ کر دو تمہارے مناظر کے نام کہ تمہارے مسلک کی طرف سے یہ تمہارا مناظر ہے اور اس کی شکست تمہارے مسلک کی شکست. تم یہ لکھ کر تو دو. آج تک یہ کتے، اعلیٰ نسل کے کتے میں ہمت نہیں ہوئی کہ یہ، میں کہ نہیں کہہ رہا ہوں، اس کے اعلیٰ نے خود کہا ہے، آج تک ان اعلیٰ نسل کے کتوں میں ہمت نہیں ہوئی. کتے میں ہمت کہاں سے ہوئی؟ کاٹنے کی ہمت رہتی ہے، بھونکنے کی ہمت رہتی ہے. تو سامعین اس میں ہمت نہیں ہوئی کہ چیلنج تو کر دیتے ہیں، لیکن ہم شرائط جب رکھتے ہیں کہ اتنا شرط رکھتے ہیں کہ بھائی تم اپنی ادارے سے لیٹر پیڈ ملا کر دو اور تمہارے مناظر کا نام لکھو کہ تمہارے مسلک کی طرف سے یہ وکیل اور مناظر ہے اور اس کی شکست تمہارے مسلک کی شکست. آج تک ان اعلیٰ نسل کے کتوں میں ہمت نہیں ہوئی کہ ہمیں یہ لیٹر پیڈ لکھ کر دے. بس ایک کتے آ جاتے ہیں اٹھ کر کے، صبح پیدا ہوئے شام کو آ گئے، شام کو پیدا ہوئے صبح آ گئے اٹھ کر کے، اور کہتے ہیں کہ ماں بہن گالی دے، کہتے ہیں تم چلو آمنے سامنے کرو، آمنے سامنے مناظر کرو. یہ آمنے سامنے مناظر کریں گے. ان کی زبان ہے، یہ لوگ آمنے سامنے. تمہارے یہاں مناظر بھی دفن ہو چکے، شمشان گھاٹ پہنچ چکے، تمہارا مولوی بھی پہنچ چکا. بس تم کتے اعلیٰ نسل کے رہ گئے ہو، آخری کتے رہ گئے ہو. تمہارے میں بس یہی ہے کہ ماں بہن گالی دو. تمہاری تربیت